बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड। व्यूवर्स, जो शुहदा हैं, हमारे माथे का झूमर हैं, हमारे सर का ताज हैं, और ये शुहदा के जो लवाहिकीन हैं वो बेचारे आज भी इंसाफ के लिए दरबदर हैं। उन शुहदा की बात कर रहा हूँ जो कि दहशतगर्दी का निशाना बने, को कलदम तहरीक तालिबान हो, कलदम BLA हो, दीगर लहदगी पसंद तंजीमें हों। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान के अंदर जो हालात हैं और जो हालात पैदा कर दिए गए, फिर एक ड्रामा रचाया गया लापता अफराद के नाम के ऊपर, और बलोच यकजहती मार्च बलूचिस्तान से शुरू हुआ और वो इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर बैठा हुआ है। वो उसके अंदर उन लोगों के जो मुतालबात हैं रियासत के साथ, हुकूमत के साथ, उसके लिए तो कमेटी बनी हुई है, लेकिन वो जो गैर कानूनी और गैर आइनी मुतालबात कर रहे हैं उसके ऊपर तो कोई बात हुकूमत और रियासती इदारे नहीं कर सकते कि ख़ास तौर पर कि फ़ौज वापस जाए, बैरक्स में CTD ख़त्म की जाए, और जो इनके जो लोग हैं पकड़े हुए हैं, इतराफ़ी बयानात हैं ख़ास तौर पर BLA के, उनको जो है वो रिहा किया जाए। दूसरी तरफ अगर हम बात करें, जो शुहदा फोरम बना है, जो इन कलदम तंजीमों ने जिनके लोगों को पकड़ा, फिर मार दिया, गायब कर दिया, वो जो लवाहिकीन हैं उनके, वो भी कोई खुजदार से है, कोई तुर्बत से है, कोई नसीराबाद से है, वो भी इंसाफ के तलाश में यहाँ सरगर्दा हैं। इन लोगों से जब बात हुई तो इन्होंने कहा कि ना तो दहशतगर्दों का कोई दीन है, ना मज़हब है, और ना ही इनको इस्लाम से कोई सरोकार है, क्योंकि दीन और इस्लाम या दीन इस्लाम को मानने वाला किसी की जान नहीं ले सकता, जान का दुश्मन नहीं हो सकता। लेकिन बलूचिस्तान में हालात इस तरह इतने ख़राब हो गए कि ना कोई ख़ातून वहाँ पे महफूज है इन दहशतगर्दों से, ना बच्चा, ना मर्द, और इनको रा की और दीगर इंटरनेशनल जो तंजीमें हैं उनकी मदद जो है वो हासिल है। ख़ानदानों कई तो ख़ानदानों के ख़ानदान ही जो हैं वो शहीद कर दिए गए, उनके लोगों को शहीद कर दिया गया। वो लोग भी इस शुहदा फोरम का हिस्सा हैं, उनके जो लवाहिकीन हैं वो भी बेचारे इंसाफ लेने के लिए यहाँ पर जमा हैं। BLA वाले पकड़ लेते हैं, गायब कर देते हैं, फिर जासूसी का इल्ज़ाम लगाकर उनको मार देते हैं और रियासत के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया जाता है। फिर ये कलदम है BLA, लेकिन इसके बावजूद जो रैलीज़ निकाली जाती हैं ये वहाँ पे अपने झंडे लहराते हैं, और साथ ही साथ फिर जो कानून नाफज करने वाले इदारे हैं उन पर हमला आवर होते हैं। तो जो शुहदा फोरम है, फिर आखिरकार उन्होंने भी कहा कि हम सच और हकीकत सामने लाएंगे। वो भी नेशनल प्रेस क्लब के सामने पहुंच गए, वहाँ पर वो भी धरना देकर बैठे हुए हैं। वो भी अपने लवाहिकीन के लिए, अपने प्यारों के लिए इंसाफ के मुतलाशी हैं। वो तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं, वो UN से भी तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं कि हमारे जो शुहदा थे उनको किस तरह कैसे मारा गया। उन्होंने कहा जी कुछ इलाके ऐसे हैं, तुर्बत है, खुजदार है, जहाँ पर ये दहशतगर्द फोर्सेस के ऊपर हमला आवर होते हैं, और पंजाब से जाने वालों को ख़ास तौर पर टारगेट किया जाता है, निशाना बनाया जाता है, रियासत मुखालिफ नारे लगते हैं, और बलोची और पंजाबी की लड़ाई की कोशिशें की जाती हैं। ये वो सूरत हाल है जिसकी वजह से जो है वो बहुत से मसाइल पैदा हो गए हैं। इन लोगों से गुफ्तगू भी की, उन लोगों के हमने जो दुख हैं वो भी हमने सुने। फिर इन लोगों के साथ जो इज़हार यकजहती करने के लिए अफराद आए उनके साथ भी गुफ्तगू की गई, वो भी आपको सुनवाते हैं। मकसद सिर्फ यही है कि ये जो शुहदा फोरम या शुहदा के जो लवाहिकीन हैं, जो वर्सा हैं, ये वो लोग हैं जिनके, मैंने बताया कि कई ऐसे अफराद हैं जिनके अपने ख़ानदान के जो ख़ानदान हैं वो इसमें जाम शहादत नोश कर गए। वो बेचारे इंसाफ के मुतलाशी हैं, और वो इन मुजरमों,
ان دہشت گردوں کے خلاف انصاف کا جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کیا گفتگو کی، ان کا کیا کہنا تھا، یہ دیکھتے اور سنتے ہیں۔ پاکستان میں آج بڑی ضرورت ہے کہ 9 مئی کے بعد جو ہے وہ ایک پیٹریوٹ ایکٹ بنے۔ یہ کوئی مذاق نہیں ہے پاکستان کے اندر، جس کو مرضی ٹرولنگ شروع کر دو، جس کی مرضی جو ہے وہ آپ جو ہے وہ بدنامی شروع کر دو۔ کوئی صحافی یہاں رپورٹ کرتا ہے اگر کسی ایک پارٹی کے خلاف تو اس صحافی کو نشانہ بنا لو۔ یار آپ تو سب سے زیادہ متاثر لوگ ہیں، سب سے زیادہ شہید ہوئے ہمارے صحافی برادری، جن کو دہشت گردی کی جنگ جو ہے وہ کھا گئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے قوانین جو ہے وہ بنانا اشد ضرورت ہے۔ میں تو آج یہ فرید رئیسانی صاحب سے درخواست کروں گا کہ آئیں ہم بھی فلسطین کے جھنڈے یہاں لے کے نکلتے ہیں اور ہم اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگاتے ہیں، بھارت مرد آباد کے نعرے لگاتے ہیں۔ آئیں میرے ساتھ مارنگ بلوچ، وہ بھی اسرائیل مرد آباد کے نعرے لگائیں، وہ بھی بھارت مرد آباد کے نعرے لگائیں۔ یہ میرا چیلنج ہے۔ موجودہ صورتحال کے اندر دہشت گردی کو ہمیں نکیل ڈالنی چاہیے، ہمیں ایک خاص قانون بنانا چاہیے اور اس قانون کے اوپر عمل درآمد کرانا چاہیے، اور تمام وہ میڈیا کے صحافی بھائی جو ہمارے اس کیمپ میں نہیں آئے، میں ان کو دعوت دوں گا وہ آئیں، ان کی کہانیاں بھی کریں، ان کے ساتھ بھی بات کریں۔ یہ بھی اتنے ہی بچے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور جس کے ساتھ بھی کہیں ظلم ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، لیکن ریاست کے ساتھ کھیلنے کی اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی۔ یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہو سکتا، اور یہ نہیں ہونے دیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاکستان پائندہ باد کی بات کرتے ہو، اسی ریلی میں بی ایل اے کے جھنڈے لہرائے گئے۔ کیا یہ وہی بی ایل اے ہے جو پاکستان میں قلعہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو شہید کیا گیا؟ اگر جہاں تک مسنگ پرسن کی صرف بات ہوتا ہم بھی اس کے ساتھ ہیں۔ پھر یونائٹڈ نیشن کو پاکستان میں بلانا، یونائٹڈ نیشن سے تحقیقات کرانا۔ آپ اس کی محرکات، آپ اس ریلی کی خود محرکات سمجھ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کون ہے۔ جہاں تک مسنگ پرسن کی بات ہے، ہم نے آپ کو کہا کہ ہم اوریجنل مسنگ پرسن کی مذمت کرتے ہیں، لیکن کیا یہ وہی لوگ کیا یہ وہی لوگ ہیں؟ آپ آواران جا سکتے ہیں، آپ تربت جا سکتے ہیں، کیوں؟ تربت پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ وہاں پہ پنجاب سے آئے ہوئے ہمارے بھائیوں کو ٹارگٹ کیوں کیا جاتا ہے؟ کیا ہمیں بلوچی اور پنجابی کے نام پر لڑانے والے کون ہیں؟ کیوں ان ریلیوں میں ریاست مخالف نعرے لگتے ہیں؟ ہمیں بھی شہید کیا گیا ہے، ہم نے بھی شہادتیں دیے، یہاں پر تو کوئی ریاست مخالف نعرے نہیں لگاتے ہیں، یہاں پر تو کوئی پاکستان مرد آباد کے نعرے لگاتے ہیں۔ ان سے آپ کہیں آپ پاکستان زندہ باد اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگائیں، خدا کی قسم میں ان کا ساتھ دوں۔ بھائی جان ہمارے فیملی میں تو میں تو اس جو ہے مصیبت زدہ خود بھی ہوں، ٹھیک ہے نا، شہید فیملی کے ساتھ آیا ہوں اور اس کے ساتھ میرا کام ہے، اور شہید فیملی سے ہوں، اور میں خود بھی زخمی بھی ہو چکا ہوں اسی دہشت گردی کے جو ہے نا معاملے میں۔ بات اس طرح ہے، ہمارا نصیر آباد کے ضلع نصیر آباد ڈسٹرکٹ سے میں ہوں، تو ادھر آئے روز اس طرح کی حالات ہیں، کیونکہ یہ ادھر جو کیپٹل میں سب کچھ بیٹھے ہوئے، سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا تو ادھر تو کوئی فکر ہی نہیں ہے۔ اگر آئیں ادھر چکا لگا کے دیکھیں تو وہاں کیا ہو رہا ہے، کیا چل رہا ہے، کس طرح ان لوگوں کی راج ہے دہشت گردوں کی، نہ عورت ان سے محفوظ ہے، نہ بچہ محفوظ ہے، نہ بوڑھا محفوظ ہے۔